फिज़ा ब्राइट वॉइस चैनल को सुनने वाले तमाम प्यारे दोस्तों को फिज़ा का प्यार भरा सलाम। दोस्तों, कभी कभी ज़िंदगी में ऐसे मोड़ आते हैं जहां हम सब कुछ हार चुके होते हैं। एक रिश्ता, एक अपना या खुद पर भरोसा। आंखों से आंसू रुकते ही नहीं, दिल सजदों में गिर कर भी सुकून नहीं पाता और लगता है कि शायद अल्लाह भी हमारी दुआओं को नहीं सुन रहा। लेकिन क्या वाकई ऐसा होता है? क्या सब्र करना सिर्फ दर्द सहना है और तवक्कुल का मतलब सिर्फ इंतजार है? आज के इस बयान में हम जानेंगे जब सब छोड़ जाए तो अल्लाह कैसे साथ देता है। जब दिल टूटता है तो सब्र और तवक्कुल का असल मतलब क्या होता है? रहो मेरे साथ, शायद ये बयान तुम्हारी जिंदगी बदल दे। वो आंसू जो किसी इंसान के लिए तुम्हारी आंखों से बहते हैं, वो दर्द जो तुम्हारे दिल बर्दाश्त करता है किसी अपने के लिए, वो सब कुछ अल्लाह देख रहा है। किसी शख्स के छोड़ जाने से अगर तुम्हारी रातों की नींद चली गई है तो याद रखना, रब ने तुम्हारा दर्द देखा है, सुना है और महसूस किया है। इंसान से मोहब्बत करता है, अपना सब कुछ दे देता है बिना किसी शर्त के, मगर जब वही शख्स ठुकरा दे, जब दिल टूट जाए तो ऐसा लगता है जैसे सब कुछ खत्म हो गया। मगर सुनो, खत्म सब कुछ नहीं होता, ये सिर्फ एक नया रास्ता होता है। तुम्हारे और तुम्हारे रब के बीच का रात की तन्हाई में जो आंसू बहते हैं वो जाया नहीं जाते। अल्लाह कुरान में फरमाता है, और बेशक तुम्हारा रब जुल्म करने वाला नहीं है। तुम्हारा हर आंसू, हर टूटी दुआ, वो सब लोहे महफूज पर लिखा गया है और एक एक का जवाब मिलेगा। ये इस दुनिया में या जन्नत में लोग छोड़ देते हैं, लेकिन अल्लाह कभी नहीं छोड़ता। लोग बेवफा हो जाते हैं, मगर अल्लाह हर वक्त वफादार है। तुमने जिस शख्स के लिए रोया, शायद वो तुम्हारा नसीब नहीं था, लेकिन वो आंसू तुम्हारा रब के करीब बन गए। अगर तुम रोज उस शख्स को याद करके रोते हो तो एक बार सजदा में जाके अपने रब को याद कर लो। वो तुम्हारा दिल भी ठीक करेगा और तुम्हारा नसीब भी बेहतर लिखेगा। आंसुओं का सिला लोग नहीं, अल्लाह देता है। तो रोते रहो, मगर लोगों के लिए नहीं, अपने रब के लिए, अपनी आखिरत के लिए। तुम जिसके लिए रोते हो वो तुम्हारा लिखा होता तो कभी रुलाता नहीं। कभी सोचा है तुम जिस शख्स के लिए हर वक्त दुआ करते हो, जिसके लिए तुम्हारी रूह तक बेचैन हो जाती है, अगर वो तुम्हारा नसीब होता तो अल्लाह तुम्हें उस तक जरूर ले जाता। लेकिन अगर अल्लाह ने उसे तुमसे दूर कर दिया है तो समझ लो तुम्हारा रब तुमसे बेपनाह मोहब्बत करता है। जो चला गया वो तुम्हारा इम्तिहान था। शायद वो शख्स तुम्हारी जिंदगी में एक सबक बन के आया था। शायद उसके जाने में तुम्हारी कामयाबी छुपी है और तुम्हारा दिल तोड़कर अल्लाह तुम्हारा रुख उस तरफ मोड़ रहा है जहां तुम्हारी असल खुशी लिखी हो। सकता है तुम किसी चीज को पसंद करो जबकि वो तुम्हारे लिए बुरा हो, और हो सकता है तुम किसी चीज को ना पसंद करो जबकि वो तुम्हारे लिए बेहतरीन हो। अल्लाह जानता है, तुम नहीं जानते। तन्हाई में गिर कर रो, लेकिन सिर्फ अल्लाह के सामने। लोगों के सामने रोगे तो तमाशा बन जाओगे, लेकिन अल्लाह के सामने रोगे तो मकबूल बंदा बन जाओगे। जब दिल टूटता है तो उसमें सिर्फ अल्लाह बसा देता है। वक्त लगता है दोस्तों, लेकिन सब्र करने वालों के लिए अल्लाह की रहमत इंतजार करती है। तुम अपने रब के लिए रहो, रब तुम्हारे लिए सब कुछ कर देगा। वो रब जो माँ से भी ज्यादा चाहता है, वो कभी भी तुम्हारा दर्द बेकार नहीं होने देगा। लोग भूल जाते हैं पर अल्लाह हर चीज याद रखता है। तुम्हारी हर दुआ, हर आंसू, हर इंतजार, सब कुछ उसकी नजर में है।
تو اب اٹھ جاؤ، اپنا دل اللہ کے حوالے کرو جو تم سے کبھی بے وفا نہیں ہوگا، جو تمہاری خاموشی بھی سنتا ہے، جو رات کے اندھیروں میں تمہاری چیخ بھی محسوس کرتا ہے۔ اٹھ جاؤ، سجدے میں گر جاؤ اور کہہ دو، یا اللہ مجھے اس سے ملا دے جو میرے حق میں بہترین ہو، اور اگر وہ میرے نصیب میں نہیں تو مجھے اس درد سے آزاد کر دے۔ اگر تم روتے ہو کسی شخص کے لیے تو سنو، تمہارا دل ٹوٹ گیا ہے لیکن تم خود نہیں ٹوٹے ہو، تم اب بھی زندہ ہو، تم اب بھی محسوس کر سکتے ہو۔ تمہارے آنسو گواہی دیتے ہیں کہ تم کسی کے لیے سچے تھے، لیکن ہو سکتا ہے کہ وہ شخص تمہارے لیے صرف ایک امتحان تھا، تمہارا نصیب نہیں۔ شاید اللہ نے اس شخص کو تمہاری زندگی میں کچھ وقت کے لیے اس لیے بھیجا تھا تاکہ تم سمجھ سکو کہ کچھ مل جانا محبت نہیں ہوتا اور سب کچھ چھین جانا بربادی نہیں ہوتی۔ تم جس رات کو روتے ہو، جس وقت تم اکیلے ہو کر اپنے درد کو دبانے کی کوشش کرتے ہو، اس وقت تمہارے قریب صرف ایک ذات ہوتی ہے، اللہ۔ اور یہی سب سے بڑی تسلی ہے کہ جس وقت تم سب سے ٹوٹ جاتے ہو، اس وقت تم اپنے رب سے جڑ جاتے ہو۔ شاید اس جدائی میں ہی تمہاری اصلی قربت لکھی گئی ہے اللہ کے ساتھ، وہ رب جو تمہارے ہر آنسو کا حساب رکھتا ہے، ہر ٹوٹی دعاؤں کو سن رہا ہے، ہر وہ لمحہ دیکھ رہا ہے جب تم خود کو بیکار محسوس کرتے ہو۔ وہ تمہارے دل کو پھر سے جوڑ دے گا، تمہاری زندگی کو نئے رنگ دے گا، مگر اس کا وقت بہترین ہوگا۔ بس ابھی جو وقت ہے اس میں صبر کرو۔ ہر شخص تمہارا نہیں ہو سکتا، لیکن ہر وقت اللہ تمہارا ہی ہے، اس لیے رو، مگر صرف اس کے لیے جو کبھی تمہیں تنہا نہیں چھوڑے گا۔ سجدے میں گر جاؤ، اپنے دل کا ہر ٹکڑا اس کے حوالے کر دو، کیونکہ لوگ صرف درد دیتے ہیں مگر اللہ اس درد میں بھی تمہیں نیا جینا سکھا دیتا ہے۔ اگر تم صبر کر رہے ہو لیکن جواب نہیں مل رہا تو سنو، صبر کا مطلب صرف انتظار کرنا نہیں ہوتا، بلکہ درد کے باوجود شکایت نہ کرنا ہوتا ہے۔ جب تمہارا دل ٹوٹا ہوتا ہے، جب تم کسی چیز کے لیے راتوں کو اٹھ اٹھ کر دعا کرتے ہو اور لگتا ہے کہ اللہ خاموش ہے، تو وہی وقت ہوتا ہے جب تمہارا رب تمہیں سب سے زیادہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ شاید اللہ تمہاری ہر دعا کا جواب کسی اور طریقے سے دینا چاہتا ہے، شاید وہ چیز جو تم چاہتے ہو اس میں تمہارا نقصان لکھا ہو اور اللہ تمہارے حق میں بہترین لکھنے کے لیے اس وقت تم سے صبر اور توکل کا امتحان لے رہا ہو۔ صبر محتاج نہیں ہوتا کہ تمہیں ترنت بدلہ ملے، صبر کے ایک یقین کا نام ہے کہ میرا رب مجھے کبھی بے حال نہیں رہنے دے گا، اور توکل وہ صرف اللہ دیکھ رہا ہے کہنے کا نام نہیں۔ توکل کا مطلب ہے میں سب کچھ اللہ پر چھوڑتا ہوں یا چھوڑتی ہوں، چاہے میری دعا کب قبول ہو یا نہ ہو، مجھے یقین ہے کہ اس کا ہر فیصلہ میرے لیے بہترین ہوگا۔ ہر وقت جب تمہارے اندر کا سوڑ تمہیں توڑتا ہے اور تم خود کو کمزور محسوس کرتے ہو تو ایک بار سوچنا، کیا اللہ تمہیں بیکار رلائے گا؟ وہ رب جو ماں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے، وہ تمہارا درد بیکار نہیں ہونے دے گا۔ تمہارا ہر آنسو، ہر ٹوٹی دعا، ہر چپ چاپ گزرتی راتیں، سب کچھ لوہے محفوظ میں لکھ گیا ہے، اور اللہ نے تمہارے صبر کا صلہ طے کیا ہے اس وقت کے لیے جو آئے گا، مگر صرف اس بندے کے لیے جو رک گیا، جھک گیا اور بس اپنے رب پر بھروسہ رکھا۔ تو اگر تم صبر کر رہے ہو تو رکنا مت، اگر تم توکل کر رہے ہو تو گھبرانا مت۔ تمہارا رب زندہ ہے اور وہ ہر امتحان کے بعد تمہیں ضرور وہ دے گا جو تمہارے لیے سب سے بہترین ہوگا۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو،
اگر آپ کسی کی یاد میں دن رات رو رہے ہو تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ ویڈیو کو بڑے ہی سکون سے سنیں، آخر تک سنیں اور اپنی رائے بھی کامنٹ میں ضرور کیجیے گا۔